बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं DDP एनालिटिका। जिस दिन से PMLN ज़िमनी इलेक्शन में PTI से हारी है, उस दिन से उनकी सफ़ों में बेचैनी और इंतहाई परेशानी का आलम है। उनको समझ नहीं लग रही कि वो क्या करें। उनके बस में हो तो वो शायद इमरान खान को मार दें, उनके बस में हो तो वो शायद पाकिस्तान के ही मफादात को धक्का दे दें। इस वक्त पे जो सूरत हाल है वो ये है कि मियाँ नवाज शरीफ लंदन में बैठे मशावरत दाएँ बाएँ कर रहे हैं, परेशान हैं। वतन आने को वो अभी तक उनको उनको वो जो सज़ाएँ हैं वो सिलसिला, उससे जान छुड़ाने का कोई मौका नहीं मिल सका, कोई सिलसिला नहीं हो सका। नतीजा ये कि दूर बैठे वो सारा कुछ कर रहे हैं और वो बड़े नाराज़ हैं कि बावजूद इसके कि उनके भाई वज़ीर आज़म हैं, लेकिन उनको पाकिस्तान वापस आने के लिए रास्ता नहीं मिल रहा। उनकी वकालत की थी जावेद लतीफ़, मियाँ जावेद लतीफ़ ने, जो कि समझा जाता है कि मरीम नवाज़ के बहुत करीब हैं। उन्होंने वकालत की थी कि किसी किस्म का कोई NRO मिल के, सारी पार्टीज़ को चाहिए कि NRO दे दें और मियाँ साहब के तमाम जितने भी गुनाह हैं वो माफ़ी हो जाए उनकी और वो वापस आ जाएं। लेकिन ये हो नहीं सका क्योंकि इसके ऊपर नेचुरली ऑब्वियसली PTI का रिएक्शन तो बहुत ही सीवियर था और भी लोगों ने इसके ऊपर कमेंट किया कि इसकी प्रैक्टिकेबिलिटी नहीं है, क्योंकि जो NRO जनरल मुशर्रफ ने दिया था वो हम सबको याद है कि वो सुप्रीम कोर्ट ने उसको नाजायज़ करार दे के ख़त्म कर दिया था। अब सोच विचार के बाद जब मियाँ नवाज शरीफ ने सोच विचार की तो सोच विचार के बाद दो तीन चीज़ें सामने आई। एक तो उनका ख्याल है कि जो लीडरशिप हमने सामने रखी, यानी शहबाज शरीफ, हमज़ा वग़ैरह, ये बहुत इफ़ेक्टिव नहीं थे। लिहाजा अगर मियाँ नवाज शरीफ के हम देखें कि आगे वो इक़दाम क्या लेंगे, तो मुझे लगता है कि इन दोनों बाप बेटे को किसी काल कोठड़ी में धकेल दिया जाएगा ताकि ये दोबारा नरम किस्म का रवैया इस्टेब्लिशमेंट की तरफ न रखें। चुनांचे लीडरशिप में कुछ रीशफलिंग होगी, लेकिन मेरा ख्याल है कि की रोल मरीम नवाज़ को, मियाँ साहब के दिल में हमेशा से यही ख्वाहिश रही कि पाकिस्तान चूँकि एक ज़ाती जागीर है तो अब उनकी बेटी को वहाँ पे प्राइम मिनिस्टर होना चाहिए। भाई ने भी चस्का ले लिया, भाई के बेटे ने भी ले लिया, अब उनकी बेटी की बारी होनी चाहिए। उसके लिए नया नैरेटिव, नई स्ट्रेटजी वर्कआउट करने की ज़रूरत है और उस पे उनको जो सोच विचार, जो हमें अंदाज़ा हुआ, पता चला, वो ये है, क्योंकि वो ये समझते हैं कि जब पहले उनकी पॉपुलैरिटी थी कुछ वोट को इज़्ज़त दो के नाम पे, जब उनको अदालती हुक्म के तहत वज़ारत उज़्मा छोड़नी पड़ी, तो वो अपने अपने गलत कामों को नहीं देखते कि मैंने जाली कागजात और चीज़ें मरीम ने और उन्होंने दोनों ने जमा करवाए थे सुप्रीम कोर्ट में, फिर पनामा के केस में अपने दौलत का कोई सोर्सेज न दे सके। तो इन्होंने अब फैसला ये किया है कि वो पुराना नैरेटिव जहां हम इस्टेब्लिशमेंट को बुरा भला कहते थे वो काम दोबारा शुरू किया जाए और इसी तरह अदालतों को, जैसे उस ज़माने में जिन्होंने पनामा के केस में जजेस ने जो फैसला दिया था, उसके बाद वो जजेस जो थे वो PMLN की तरफ से ज़ेर अताब रहे और उनको हर वक्त कोई ना कोई उनके ख़िलाफ़ बहाना, कोई ना कोई उनके ख़िलाफ़ प्रोपेगेंडा किया जाता था। अब PMLN का जो मीडिया सेल है उसने जजेस के ख़िलाफ़ बहुत बड़ी कैंपेन चला दी है। यानी एक दो दिन में जैसे उनको तेवर पता चले कि सुप्रीम कोर्ट में पंजाब गवर्नमेंट वाला जो ये डिप्टी स्पीकर ने जो रूलिंग दी है वो आगे चलती नज़र नहीं आ रही, तो उन्होंने अदालतों के ख़िलाफ़ एकदम से एक जंग शुरू कर दी और सोशल मीडिया पे गंदी गलीज़ किस्म की आप देखिए कि वहाँ पे ट्वीट्स की जा रही हैं
जो कि गालियाँ हैं जजेस को निकाली हुई। तवक्को की जाती है क्योंकि PMLN की सियासत इसी तरह की है। मियाँ साहब ने इसकी दाग बेट डाली थी जबकि मोहतरमा बेनज़ीर की नंगी तस्वीरें जहाज़ से गिरवाई गईं, वो इन्हीं का कारनामा था। और अब भी वो ये कर रहे हैं कि लोगों की गंदी वीडियोस भी रखी हुई हैं, वो भी साथ साथ धमकी चल रही है कि निकलवा देंगे। उसमें पता नहीं जजेस हैं, कौन है, किस किस को इसका डर है। सो एक तरफ तो वो खौफ साथ चलाया हुआ है, दूसरी तरफ सोशल मीडिया पे जलील करने का काम, तीसरी तरफ अफवाज पाकिस्तान के खिलाफ हर्जा सराई का काम दोबारा शुरू करना है। इसमें कार्रवाई ऑलरेडी शुरू हो चुकी है। मरीम नवाज ने जो एक दो स्टेटमेंट्स पीछे दी हैं, जो कि ख़ास तौर पे जजेस के बारे में भी कहा कि एक तरफा फैसले नहीं माने जाएंगे। आप इमेजिन करें, दीदा दिलेरी, क्योंकि अदालतों के लाडले रहे हैं। आप देखिए कि कोई किसी अदालत को ख्याल ही नहीं आता कि हमने ज़मानत किस मामले पे दी थी इस खातून को, और ज़मानत भी कोई लिमिट नहीं है। वो वालिद की खिदमत के लिए दी थी कि जो उसकी तीमारदारी करनी है। वालिद साहब बाहर जल चले गए हैं, ये यहाँ ज़मानत पे बैठे हैं और कोई किसी अदालत को कोई परवाह नहीं। बार सूरत अब वो दोबारा वो नैरेटिव जो कि फ़ौज के ख़िलाफ़ कन्फ्रंटेशनल सिचुएशन, बुरा भला कहना, ये इससे काम बनेगा नहीं। पाकिस्तान के अवाम इस वजह से उनके साथ नहीं थे कि, या आज अगर उनके ख़िलाफ़ हैं तो इस वजह से नहीं है कि मियाँ साहब ने जो है वो फ़ौज के ख़िलाफ़ हर्जा सराई रोक दी है, इसलिए नहीं। आप देखिए कि जहाँ भी कहीं ये लोग जाते हैं, जो अवाम शोर मचाती है, जो नारे लगाती है, वो लंदन से लेके यहाँ तक वो चोर चोर कहते हैं और नहीं कुछ कहते। इसका मतलब ये वाज़े है कि वो ये महसूस करते हैं, समझते हैं, आज उनके अंदर इतनी अवेयरनेस आ गई है कि ये जो लुटा हुआ पाकिस्तान है, ये इन दो तीन ख़ानदानों ने लूटा है। यही मामला अगर जरदारी साहब बहुत एक्टिव हो गए तो उनको भी फेस करना पड़ेगा। चुनाचे ये सूरत हाल मैं समझता हूँ कि अपने मामले में असेसमेंट चूँकि गलत है कि हमें दुनिया चोर चोर क्यों कह रही है, तो वो जो उनका पुराना खेल था कि अफवाज पाकिस्तान को जगह जगह उनके ख़िलाफ़ साजिश की जाए, बात की जाए और बुरा भला कहा जाए, इल्ज़ाम तराशियाँ की जाएं, ये रविश जो है वो दोबारा शुरू करने का उन्होंने काम किया है। अब इसमें अभी लीडरशिप की तब्दीलियां तो मेरा ख्याल है मरीम नवाज़ के नीचे जो जो आना चाहें, क्योंकि सारे सीनियर लीडर जो हैं वो मरीम नवाज़ को अपना लीडर नहीं देखना चाहते, क्योंकि उसकी बातों में मैच्योरिटी नहीं है। लेकिन ये कि मियाँ साहब की बेटी ज़रूर है, तो लिहाजा ये अभी देखना होगा कि लीडरशिप कौन सी सामने रखी जाती है, क्योंकि अकेली मरीम तो नेचुरली ये सारा बोझ नहीं उठा सकेगी। दूसरी तरफ ये है कि मरीम ने अपने तौर पे काम शुरू कर दिया। वो पहले भी कुछ न कुछ कहती रहती, लेकिन अभी उसने काम शुरू कर दिया। आज पहला काम उन्होंने ये किया, जजेस के साथ जो कल से शुरू किया हुआ है, उस कन्फ्रंटेशन के साथ आज जावेद लतीफ़ को फील्ड किया। और मियाँ जावेद लतीफ़ ने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस की। प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने 3 मतालबे किए। पहला मतालबा ये था कि नवाज शरीफ के ख़िलाफ़ जो फ़ैसले करवाए गए वो वापस लिए जाएं, नहीं तो खाना जंगी होगी। आप इमेजिन करें, यानी लोग पागल हैं कि वो इनके मुफादात के लिए खाना जंगी करेंगे, बजाय इसके कि ये कहें कि जो एमन फील्ड और इधर उधर माल लगा वो हम वापस दे देते हैं, इस मुल्क के लुटा हुआ अवाम को वापस दे देते हैं पैसे। वो कहते हैं वो तो हम ले गए, उसका तो बात ही ना आप करें, लेकिन हम ये करेंगे कि खाना जंगी करवा देंगे अगर मियाँ साहब के केस जो हैं वो वैसे ही ट्रायल के बगैर उनको ख़त्म कर दिया जाए। जितनी देर जल्दी हो सके उनको ख़त्म कर दें, वरना हम खाना जंगी करवा देंगे। दूसरा उन्होंने मुतालबा किया कि तमाम अदारे वापस अपनी हदूद में चले जाएं। अब वो पता नहीं किन अदारों की बात कर रहे हैं, लाजमन फ़ौज की बात कर रहे होंगे। उनको फ़ौज नज़र आ रही है बाहर मैदान में, शायद वो कह रहे हैं कि फ़ौज को वापस चले जाना चाहिए, अदारे वापस अपनी हदूद में चले जाएं। आप सोचिए, ये फ़ौज को
برا بھلا تو ہمیشہ کہتے رہے، ان دنوں چپ کیوں تھے؟ یہ پچھلے 2-3-4 مہینے گزرے، اس میں چپ کیوں تھے؟ وہ صرف اس لیے کہ ان کی ضرورت تھی کہ اپنے کرپشن کے کیسز ختم کریں، ہم ECL پہ پڑے ہوئے لوگوں کو نکالیں، یعنی جو یہ ملک کے ساتھ کرنا، جو برا کر سکتے تھے کر لیا۔ ہم نے اس کرپشن کا جواب نہیں دینا، لیکن کرپشن کے کیسز جو ہیں وہ نیب کے قوانین کو تبدیل کر کے ختم کرنے۔ میاں صاحب سے یہ کسی نے سوال پوچھا، میاں جاوید لطیف سے، کہ اگر اتنا ہی مسئلہ تھا تو آپ نے حکومت کیوں قبول کی، کیوں لیا آپ نے؟ آپ اتنا چڑھ چڑھ کے نو کانفیڈنس موشن اور لوگوں کی خرید و فروخت کر رہے تھے سارے یہ PDM والے، تو کیوں کیا؟ تو اس کا جواب انہوں نے دیا کہ ہم نے تو یہ سارا کچھ ملک کی خدمت کے لیے کیا، کیونکہ ہمیں یہ اندازہ تھا کہ ملک کو تباہ کیا جا رہا ہے، عمران خان نے ملک کی معیشت تباہ کر دی ہے، لہٰذا اب ہم نے ٹھیک کرنی ہے، تو اس لیے ہم نے تو قوم کی خاطر، ملک کی خاطر یہ تسلیم کیا۔ تو پھر سوال آگے سے پوچھا نہیں، پوچھنا یہ چاہیے تھا پھر آپ نے یہ کام کر لیا ملک کی معیشت کو ٹھیک کرنے کا؟ آپ نے تو بیڑا غرق کر کے رکھ دیا، دیوالیے پہ پہنچا دیا ملک کو۔ تو یہ حقیقت یہ ہے کہ آپ کو ملک کی معیشت ٹھیک نہیں کرنی تھی، آپ نے اپنے اعمال نامے کو درست کرنا تھا، جس میں آتے ہی آپ نے نیب کے ترامیم کر دی جو شرمناک ہیں۔ اس سے ملک میں کرپشن اتنی بڑھے گی کیونکہ پکڑا ہی کوئی نہیں جا سکے گا۔ آپ نے اپنے کیس تو چھڑانے تھے، باقی پورے پاکستان کو کھلی چھٹی دے دی کہ بھئی قوانین ختم، آپ جو جی چاہے کریں۔ یہ آپ کے سنسیریٹی ہے ملک کے ساتھ۔ اور پھر ECL سے دنیا کو نکال دیا، وہ بھاگ گیا، لوگ آنا جانا شروع ہو گئے، ایک دم ڈالر کی جو قیمت اوپر گئی ہے اس کی بنیادی وجہ یہی ہے کہ پاکستان سے ڈالر باہر جانا شروع ہو گیا، ڈالر کی ڈیمانڈ بڑھ گئی ملک میں، کیونکہ لوگ اپنے اندر چھپایا ہوا پیسہ نکال کے ڈالر لینے شروع ہو گئے، اور ڈالر پاکستان سے باہر جا رہا ہے۔ لوگ ابھی افواہیں ہیں، لوگ کہہ رہے ہیں، مجھے اس کا پوری طرح میں یقین سے نہیں کہہ سکتا کیونکہ میرے پاس ثبوت نہیں ہے، لیکن یہ بہت افواہ بڑی گرم ہے کہ اب پیسہ کوریا جا رہا ہے۔ ایک اندازے کے مطابق آج کوئی لکھا ہوا میں نے پڑھا ہے، بتا رہے تھے کہ 7 ارب ڈالر جو ہے وہ پاکستان سے کوریا جا چکا ہے۔ اب امیجن کریں، اس ملک کے ساتھ محبت کیا ہے کسی کی، سوائے اس کے کہ یہاں سے لوٹ مار کرنے کے لیے آپ جمع ہو جائیں یہاں پہ، لیکن اثاثے لے کے باہر چلے جائیں، کدھر جانا؟ آپ نے قبروں میں لے کے جانی ہے یہ چیزیں، لیکن یہ ہو رہا ہے۔ تو یہ قوم کی خدمت کے لیے چونکہ آگے تھے تو آتے ہی اپنا کام کیا، آگے اپنی اولادوں کی سیٹلمنٹ کا کام کرنا ہے۔ پھر انہوں نے اگلا مطالبہ جو جاوید لطیف صاحب نے کیا وہ یہ ہے کہ 15 دن کے اندر اندر عمران خان کی فارن فنڈنگ والے کیس کا فیصلہ کیا جائے۔ یہ اگر فیصلہ 15 دن کے اندر نہیں ہوتا تو پھر GHQ کے باہر احتجاج ہوگا، اور ساتھ یہ کہا کہ پھر خونی انقلاب بھی آ سکتا ہے۔ آپ ذرا سوچئے، یہ دھمکیاں دیکھیے آپ، یہ وہ دھمکیاں ہیں جو دی جا رہی ہیں افواج پاکستان کو۔ کیسز عدالتوں میں نہ لڑیں آپ GHQ کو کہیں کہ وہ آپ کے کیسز ختم کرا دے۔ یہ خونی انقلاب کی دھمکی آ گئی بالآخر، اور جو فیصلہ کروانا ہے یہ کہتے ہیں کہ کسی طرح عمران خان کو ہم جیل میں ڈال دیں، لیکن اسلام آباد ہائی کورٹ نے کہا ہے کہ باقی پولیٹیکل پارٹیوں کا فیصلہ بھی ساتھ ہی کریں، اور اگر فیصلہ ساتھ ہوتا ہے فورن فنڈنگ والے معاملات کا تو PMLN کو زیادہ اثر پڑے گا، PMLN کے اوپر زیادہ پرابلم آئے گی۔ وہاں سے تو پارٹی فنڈ میں سے الزام ہے کہ میاں نواز شریف نے خود پیسہ نکلوا کے تو اپنے لیے استعمال کیا ہوا، اور کیا ہوگا۔ یہ میاں صاحب وہی ہیں جنہوں نے جنرل اسد درانی سے IGI بنانے کے لیے انہوں نے پیسے لیے تھے ISI سے۔ تو بات یہ ہے کہ اپنے کارنامے تو بے شمار ہیں، اسے توجہ نہیں ہے، لیکن آپ GHQ کو دھمکیاں دے رہے ہیں کہ آپ کے GHQ کے باہر احتجاج ہوگا، خونی انقلاب آئے گا۔ میرا خیال ہے GHQ کو بھی اس کا نوٹس لینا چاہیے اور ان کو بھی جواب دینا چاہیے کہ اس طرح کی بات چیت جو ہے وہ قابل قبول نہیں۔
اس کا جواب دیا جائے گا۔ ان حالات میں سمجھتا ہوں کہ بجائے اس ملک کے حالات سلجھانے کے لیے کچھ کیا جائے، یہ مزید خراب کرنے پہ اترے ہوئے ہیں۔ اور وہی جاوید لطیف خود بخود یہ بات نہیں کر سکتے تھے، مریم نے لانچ کیا اور ایک کنفرنٹیشنل آپ کہہ لیجئے کہ پوسچر بنا کے کام شروع کر دیا۔ اب آپ دیکھیں گے کہ ہرزہ سرائی افواج پاکستان کے خلاف بات، ججز کے خلاف، یہ صرف اور صرف اپنی گرتی ہوئی ساکھ، اپنے کرپشن ہو جو بھی کیسز ان کو لیپا پوچھی کرنے کے لیے، ورنہ تو آنکھیں کھلی ہیں سب کی، سب کو نظر آتا ہے کہ آج پاکستان کے عوام ان سے متنفر ہیں۔ پاکستان کے عوام جاگ گئے ہیں، ان کو ہوش آ گیا ہے، ان کے اندر ایک شعور آ گیا ہے۔ آپ کسی سے جا کے بات کریں، اب وہ ان کے ہیر پھیر اور چکر میں آنے نہیں لگے۔ یہ قدرت کے کام ہے، اللہ کی طرف سے جب مالک رخ پھیر دیتا ہے حالات کا تو وہ پھر کسی کے بس میں نہیں ہوتا۔ پھر میرا خیال ہے کہ اس کے لیے جی ایچ کیو کو بھی کوئی سدباب کرنا ہوگا اور پی ٹی آئی کو ایک لیڈنگ رول لینا ہوگا۔ عمران خان کو اس وقت عوام کو لیڈرشپ مہیا کرنی ہوگی تاکہ یہ لوگ عوام کو گمراہ نہ کر سکیں۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ افواج پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔